बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मक्का की वादी में सूरज की किरणें जब पहाड़ों को छू कर उतराती थी तो इस धरती पर एक ऐसा शख्स चलता था जिसके अखलाक, किरदार और सच्चाई की मिसाल पूरे अरब में नहीं मिलती थी। ये मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। सादिक और इमानत में इस कदर बुलंद के सादिक और अमीन के लक़ब से पहचाने जाते थे। इस ज़माने में मक्का की सबसे बाइज़्ज़त, पकीज़ा और मालदार खातून थी सैयद खदीजा बिन्ते खुलीद रज़ी तआला अन्हा। करामत, पाकीज़गी, हुस्न किरदार और अक्ल व दानिश में सबसे बुलंद। खदीजा ने सुना था कि मक्का में एक नौजवान ऐसा है जो किसी से झूठ नहीं बोलता, किसी का माल खयानत से नहीं लेता और अपने दुश्मन के साथ भी इंसाफ करता है। इनके दिल में ख्याल आया कि अगर कोई मेरे कारोबार का सफ़ीर बन सकता है तो वो यही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो सकते हैं। खदीजा ने अपने करीबी शख्स मसीरा के ज़रिए ये पैगाम भेजा, अगर मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे तिजारती काफ़िले को शाम तक लेकर जाएं तो मैं इनको बेहतर मुआवजा दूंगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दावत को कबूल किया। ये इनकी पहली मुलाकात ही अदब, हया और पाकीज़गी से भरी हुई। कारोबारी सफ़र के दौरान मसीरा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार के वो पहलू दिखाए जो किसी इंसान में मुमकिन नहीं थे। बेमिसाल दयानत, अंधी दोपहर में बादल साए की सूरत में चलना, बुरी महफिलों में हिफाजत और हर कदम पर अल्लाह का जिक्र। मसीरा ने वापसी पर ये सारी बातें खदीजा को बताई। खदीजा अन्हा दिल ही दिल में सोचती रहीं, ये शख्स तो दुनिया का सबसे सच्चा इंसान है। अगर नसीब ने चाहा तो मेरा साथी यही होगा। इस लम्हे से हज़रत खदीजा रज़ी तआला अन्हा के दिल में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत उतर चुकी थी। खदीजा रज़ी तआला अन्हा की उम्र तकरीबन 40 साल थी और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल के थी, मगर दिलों की मोहब्बत उम्र नहीं देखती, किरदार देखती है। खदीजा रज़ी तआला अन्हा ने अपनी करीबी सहेली नफीसा बिन्ते मुनबा से कहा, नफीसा, मेरे दिल में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत उतर गई है। अगर वो राज़ी हों तो मैं इनके साथ ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ। नफीसा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई, मोहम्मद, क्या आप शादी करना पसंद करेंगे? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा कर फरमाया, किसके साथ? नफीसा ने नाम लिया, खदीजा बिन खुलीद। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में भी खदीजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक़ार, सच्चाई, इज़्ज़त और किरदार पहले ही कायम था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, अगर वो राज़ी हैं तो मुझे भी कोई इनकार नहीं। यूँ एक पाकीज़ा रिश्ता कायम होने की राह खुल गई। निकाह का दिन आया। कुरैश के बड़े बुजुर्ग मौजूद थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब ने खुतबा दिया, हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खूब जानते हैं। ये हमारे किरदार हमारे ख़ानदान के सबसे बेहतरीन, सबसे सच्चे और सबसे काबिल एतमाद फ़र्द हैं। खदीजा रज़ी तआला अन्हा इनके लायक थी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खदीजा के लायक है। निकाह 500 दरहम के महर पर हुआ। खदीजा खुशी से सर झुकाए बैठी थी। इनके दिल में एक ही ख्याल था, ये वो शख्स है जिसके अखलाक पर रब्बे कायनात भी फरिश्तों को फ़ख्र से बताएगा। ये निकाह सिर्फ दुनिया में ही, अर्श इलाही पर भी लिखा गया था। खदीजा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ शौहर नहीं, अपनी ज़िंदगी, अपना सरमाया, अपना एतमाद, अपना दिल, सब कुछ दे दिया। घर का सुकून, माली सहारा, मोहब्बत भरा साथ, हर मुश्किल में सहारा, हर खौफ में हिम्मत। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि दुनिया में मुझे खदीजा की मोहब्बत के सिवा कोई और चीज़ इतनी महबूब नहीं थी। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े खुद धोती, खाना तैयार करती, खिदमत करती, मगर इस खिदमत के पीछे मोहब्बत थी, गुलामी नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खदीजा का ख्याल रखते, इनसे मशवरे करते, इनकी बात सुनते। ये दोनों एक दूसरे के लिए सुकून बन चुके थे। जब पहली वही नाज़िल हुई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हरा से लरजते हुए घर आए तो सबसे पहले पुकारा, ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, मुझे कंबल ओढ़ दो। खदीजा ने फौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंबल में लपेटा, तसल्ली दी, पानी पिलाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खदीजा, मुझे अपनी जान का डर है। इस वक्त खदीजा के अल्फाज तरीक में सुनहरे हर्फ से लिखे गए, इन्हें अल्लाह की कसम, अल्लाह आपको कभी ज़ाया नहीं करेगा। आप रिश्तेदारों का ख्याल रखते हैं, सच बोलते हैं,
کمزوروں کا سہارا بنتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، مظلوموں کا ساتھ دیتے ہیں۔ اللہ ایسے شخص کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب خدیجہ نے نبوت کے راستے کی پہلی مددگار بن کر تاریخ بدل دی۔ اسلام کی ابتدا میں جب دینوں میں لوگ تکلیف دے رہے تھے، شعیب ابی طالب معاشرتی بائیکاٹ لگا، بھوک اور پیاس تھی۔ خدیجہ نے اپنا سارا مال، ساری جمع پوچی اسلام پر قربان کر دی، حتیٰ کہ آخری دنوں میں کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہوں گی تو بھوک میں مٹی لگے گی۔ خدیجہ دنیا سے رخصت ہوگی۔ وہ سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عام الحزن غم کا سال قرار دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ کو کبھی نہیں بھولے۔ ان کی سہیلیوں کو دعائیں بھیجتے، ان کا ذکر کرتے تو آنکھیں بھر آتی۔ فرماتے، خدیجہ جیسی کوئی عام نہیں تھی۔ عائشہ فرماتی ہیں، میں نے کبھی کسی بیوی پر اتنی غیرت نہیں کی جتنی خدیجہ پر، حالانکہ میں نے دیکھا بھی نہیں تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت ان کا ذکر کرتے رہتے تھے۔ ایک دن جب خدیجہ کی سہیلی حالہ نے دروازہ کھٹکھٹایا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم چونک کر اٹھ کر کھڑے ہوئے۔ ہاں، یہ آواز تو خدیجہ جیسی ہے۔ یہ تھا عشق، وہ محبت جو صرف دنیا میں نہیں، آخرت میں بھی ساتھ دے گا۔ ایک دن جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا، یا رسول اللہ، خدیجہ کے پاس میری طرف سے سلام کیجیے اور اللہ کا بھی سلام کیجیے، اور یہ بھی کہیے کہ خدیجہ کے لیے جنت میں موتیوں کا وہ گھر ہے جس میں نہ شور ہوگا نہ تکلیف۔ یہ اعزاز تقریر میں کسی اور عورت کو نصیب نہ ہوا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور خدیجہ کی محبت دنیا کی سب سے پاکیزہ محبت ہے۔ نہ ہوس، نہ لالچ، نہ مفاد، فکر کردار، خلوص، وفا اور ایمان۔ یہ محبت ہمیں سکھاتی ہے زندگی کا اصل حسن وفاداری ہے۔ عورت کا مقام عزت و احترام ہے۔ شوہر بیوی کا محافظ بھی ہوتا ہے اور قدردان بھی۔ مشکل وقت میں عورت کا حوصلہ مرد کی طاقت بن جاتا ہے۔ اللہ پاک محبت کرنے والوں کو ہمیشہ جوڑ کر رکھتا ہے۔ آخر میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدیجہ رضی اللہ عنہا نے اس وقت مجھ پر یقین کیا جب لوگ انکار کرتے تھے۔ انہوں نے اس وقت میرا ساتھ دیا جب لوگ مجھے چھوڑ گئے۔ یہ تھی وہ محبت جو عرب کے عرش پر بھی لکھی گئی تھی۔ اللہ پاک ہمیں بھی اسی طرح اپنے شوہر کا ساتھ دینا نصیب عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہمارے شوہر کی ہر مشکل میں مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہر بیوی کے دل میں اپنے شوہر کے لیے محبت پیدا کرے، اور جس طرح ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کے ساتھ حسن سلوک اختیار کیا، اسی طرح ہم بھی اپنی بیویوں اور اسی طرح شوہر بھی سب اپنی بیویوں کے ساتھ حسن سلوک اختیار کرے۔ محترم ناظرین، یہ تھا ہمارا اسلامی واقعہ۔ اگر آپ کو اس اسلامی واقعے سے کچھ سبق ملا ہو، آپ نے اس چیز سے کچھ سیکھا ہو تو ہمیں کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا، کیونکہ یہ واقعہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی پہلی بیوی حضرت خدیجہ کے بارے میں تھا۔ اسی طرح اگر میاں بیوی اپنے بیچ میں حسن و سلوک، محبت خلوص پیدا کرے تو وہ بھی دنیا کی مثال بن سکتے ہیں، اگر وہ اپنی زندگی کو یقین، اعتماد، بھروسے اور وقت کے ساتھ گزارے تو۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو پہلی دفعہ آئے ہیں تو جانے سے پہلے میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اب بھی مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں نئی اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔